नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मंजूर मेमन आपके खिदमत में हाज़िर। ये स्टोरी इज़ ऑनेस्टी द बेस्ट पॉलिसी जून 2011 की। एक ऐसे डॉक्टर डॉक्टर अबू बकर नियाज़ी साहब, जिनकी स्टोरी मेरे पास आई और मैंने जब इन्वेस्टिगेट करने के लिए उनसे इंटरव्यू की, रिक्वेस्ट की, और मैं जब उनके ऑफिस में गया तो उन्होंने से मैंने जब पूछा कि आप कौन से स्कूल से मेडिसिन की है, तो उन्होंने कहा कि मैं डाउ मेडिकल कॉलेज से मेडिकल पास किए। तो मैंने उनको कहा कि मैंने तो डाउ से पहले ही कॉल करके पूछा है कि आपके इस साल में जिसमें आप क्लेम करते हैं कि आपने मेडिकल की डिग्री ली है, वहाँ पे आप जे के नाम का कोई भी आदमी कभी भी डॉक्टर नहीं बना। तो उन्होंने जब यह बात सुनी तो उन्होंने मुझे अपने ऑफिस से गेट आउट कर दिया और मुझे कहा कि मुझे आपसे बात नहीं करनी है। और यहाँ पर शुगरलैंड के बड़े पोश इलाके में, बड़े प्राइम लोकेशन पर, उन्होंने एक अर्जेंट केयर के नाम पे क्लिनिक खोली हुई थी और धड़ाधड़ पेशेंट देख रहे थे। मैं जब उनके मिलने से पहले इंतज़ार में था तो मेरे साथ में एक आदमी अपनी एक छोटी सी 4 साल की बच्ची थी, उसको दिखाने के लिए आया था। और मुझे बड़ा दुख हुआ कि ये मेरी भी बच्ची हो सकती है, कि उसको एक ऐसा आदमी जो कभी उसने डॉक्टरी पास नहीं की है वो देखेगा, वो उसको दवा देगा और वो उसका क्या हशर करेगा, वो तो आप खुद ही सोच सकते। तो जब मैं उनके ऑफिस से निकाला गया तो मैंने आके जब स्टोरी लिखना शुरू की तो दूसरे दिन सुबह को 8 बजे ह्यूस्टन के एक अंग्रेज़ी अखबार के एडिटर साहब, जो यहाँ पे बड़े कम्युनिटी में भी इन्वॉल्व हैं, उनका कॉल आया कि मैं आपके से मिलने आना चाह रहा हूँ। तो जब वो आए सुबह को, सुबह 8 बजे सवेरे, क्योंकि उनको पता था कि उस दिन मेरी स्टोरी अखबार में जाने वाली है, और वो उन डॉक्टर नियाज़ी साहब को मेरे पास ले आए और मुझे $10,000 की ऑफ़र की कि मैं स्टोरी न छापूँ। तो मुझे बड़ा दुख हुआ, इस बात पर दुख नहीं हुआ कि उन डॉक्टर साहब ने ये गलत किया, मगर इस बात पर कि उन्होंने मुझे ख़रीदने की कोशिश की और उन एडिटर साहब ने ख़रीदने की कोशिश की जो अपने आप को बड़े एक अच्छे जर्नलिस्ट समझते हैं। तो मैंने उनको कहा कि नहीं, अब ये स्टोरी तो ज़रूर छपेगी और ये भी छपेगी कि आप लोग आए थे वो $10,000 की मुझे ऑफ़र करके। तो मैंने वो स्टोरी छापी और उसके बाद मैंने उसको मेडिकल बोर्ड में भी टर्न किया, मगर यहाँ का सिस्टम, जब तक इन्वेस्टिगेशन हुई, मगर इवेंचुअली वो हॉस्पिटल उन्होंने बंद कर दिया। मगर दुख हुआ कि लोग इस किस्म के प्रोफेशन जिसमें लोगों की जिंदगियां आपके हाथ में होती हैं, कम से कम आप अगर फ्रॉड भी कर रहे हैं तो ऐसा फ्रॉड तो ना करें जिसमें किसी की ज़िंदगी का सवाल हो, किसी बच्चे की ज़िंदगी और मौत का सवाल हो। तो बड़ा दुख होता है कि इस किस्म के लोग, ये साहब जो थे इन्होंने यहाँ तक भी किया था कि करेबियन में कोई मेडिकल स्कूल खोला था जो यहाँ से लोगों को वहाँ पे ले जाके उनको कहते थे हम आपको मेडिकल की डिग्रियाँ देंगे, और पता ये चला कि वो कोई बिल्डिंग में नहीं थी, जो ये वहाँ पे जाके एक बिल्डिंग की लीज़ के रिक्वेस्ट फॉर्म लेके आए कि हम इसमें यहाँ पे स्कूल खोलना चाहते। उस लीज़ के डॉक्यूमेंट पे उन्होंने इंटरनेट पे स्कूल खोल के वो पता नहीं कितने हज़ारों डॉक्टरों को पैदा कर दिया और उन लोगों को उन्होंने जाके मेडिकल के प्रोफेशन में इंसर्ट कर दिया, जो इट इज़ अ बिग डिससर्विस टू द मेडिकल प्रोफेशन। मेरी रिक्वेस्ट होगी उन डॉक्टरों से कि जो इस किस्म के डॉक्टरों, जो फेक डॉक्टर्स हैं, जो प्रोड्यूस हुए हैं इस किस्म के इंस्टीट्यूशंस में, जिन्होंने फेक डिग्रियां लेके और कौम को बेवकूफ़ बना रहे हैं, जैसे आपने सुना होगा डॉक्टर आमिर लियाकत साहब के बारे में, जो एक बड़े अच्छे बोलने वाले टीवी के एंकर, जियो पे इतना बड़ा नाम और हर वक्त उनका प्रोग्राम टीवी पे आता है, उनकी भी डिग्रियां फेक, और जब उनसे पूछा जाता है तो वो डिनाई कर जाते हैं कि मैंने तो नहीं दिए। अगर आपने नहीं दिए तो आपने अपनी वो डिग्रियाँ क्यों जो है सबमिट की जब आप रिलीजियस अफेयर्स के मिनिस्टर थे। तो ये जो एक फेक डिग्रियों का हमारे मुल्क में जो फ़्रोग है, और ये अभी जो बोल टीवी
کا بھی اتنا بڑا اسکینڈل آیا، تو وہ ساری چیزیں دب گئیں. وہ لوگ جنہوں نے فیک ڈگریاں لے کے جابس لی ہیں ان کا کیا ہوا؟ میں ابھی وہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں، اور میں یہاں پہ تھوڑی سی انگریزی میں بات کرنا چاہوں گا ان انسٹیٹیوشنس کے لیے. آئی وڈ لائک دوز انسٹیٹیوشنس، دے شوڈ انویسٹیگیٹ دا پیپلس ڈگریز ٹو سی ویئر دے گاٹ دیز ڈگریز. آر دیز فیک ڈگریز؟ آر دیز دوز ڈگریز وچ پیپل پے $200 ٹو گیٹ پی ایچ ڈیز، آر $100 ٹو گیٹ ماسٹرس؟ اینڈ ان ون کیس لائک ڈاکٹر عامر لیاقت کے لیے بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے ماسٹرس اور پی ایچ ڈی کے درمیان میں صرف ان کو ایک یا دو دن کا فرق تھا، کہ اتنے انٹیلیجنٹ ہیں. ہیں تو ماشاء اللہ بڑے انٹیلیجنٹ، بڑے اچھے بولتے ہیں، بہت اچھے آرٹیکولیٹ ہیں. شاید اگر وہ امتحان میں بیٹھ جائیں تو شاید دونوں ماسٹرس اور پی ایچ ڈی ایک ساتھ کر سکتے ہیں، مگر یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ ماسٹرس اور پی ایچ ڈی دو دن میں کر سکیں. تو یہ اس قسم کی فیک ڈگریاں جو ہے، میں نے ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب کو یہ کہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا ضرورت تھی فیک ڈگریز کی؟ آپ اتنا ماشاء اللہ اچھا بولتے ہیں، اپنی جو آپ کی جو صلاحیت ہے اس کو لے آئیں. آپ کی ڈگریوں کو کوئی نہیں پوچھتا. منظور میمن کو کوئی نہیں دیکھتا کہ میں انجینئر ہوں، مگر منظور میمن جب بولتا ہے، اگر وہ سچ بولتا ہے تو لوگوں کے دل میں اثر ہوتا ہے. جب جھوٹ بولے گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں. میرے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے آپ دیکھیں گے کہ کیا ہم جھوٹ بول رہے ہیں. نہیں، ہم کوشش کرتے ہیں کہ سچی بات کریں اور لوگوں تک سچ پہنچائیں، اور ایسے جو فراڈ لوگ ہیں ان کو آپ تک ہائی لائٹ کریں. باقی ابھی آپ کی مرضی ہے کہ آپ جا کے 15,000 لوگ جو ہیں ڈاکٹر عامر لیاقت کو سننے کے لیے تو چلے گئے، مگر جانے سے پہلے آپ نے کبھی سوچا کہ یہ آدمی فیک ہے؟ تو فیک لوگوں سے دور رہیں، اور اچھے لوگوں کو جو سول سوسائٹی میں جو چھپے ہوئے لوگ ہیں ان کو آپ پروموٹ کریں. سمجھے؟ یہ صرف پبلسٹی میں نہ جائیں، اور میں میڈیا کو بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را ایسے لوگوں کو پروموٹ نہ کریں. میں یہ دیکھتا ہوں کہ ہیوسٹن کے میڈیا سے تو میں بڑا شرمناک ہوں کہ انہوں نے کبھی بھی اچھائی کو پروموٹ نہیں کیا، مگر برائی کو پروموٹ کیا. ان لوگوں کی تصویریں چھاپی جنہوں نے یہاں پہ میجر فراڈ کیے ہیں، ان سے $100 ہفتے کے یا $200 مہینے کے لے کے اپنی ایڈورٹائزنگ کو، اپنے کچن ایکسپنس چلانے کے لیے ان لوگوں نے کمیونٹی کو بدنام کر رکھا ہے. آج آپ اگر از آنیسٹی دا بیسٹ پالیسی کے اخبار کی شہرت کو اگر دیکھیں اور آپ کے اخبار کو دیکھیں تو لوگ آپ کو بتائیں گے کہ ہم نے ہر دور میں سچ لکھا، سچی اسٹوری لکھی، چاہے اس کا کیا بھی بھگتنا پڑا ہے. $1.2 million کا لاس ہو چکا ہے ہمارے اخبار کو. لوگوں نے ہمیں فیک قسم کے لا سوٹس کر کے، مگر وی اسٹینڈ اور گراؤنڈ. اللہ تعالیٰ نے ہر طرح سے ہماری مدد کی ہے، مگر ہم اپنی سچائی کی بات آج بھی کریں گے اور کل بھی کریں گے، انشاءاللہ کرتے رہیں گے. آپ کے پاس اگر اسٹوری ہے لکھیے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بھی ہم اپنے ایپیسوڈ میں ڈالیں گے. اور کسی بھی جگہ پہ کال کریں 713-557-7547. میرا ای میل ایڈریس منظور m786@aol.com. تھینک یو، گڈ نائٹ.